वाराणसी से मौलाना जर्जिस को 13 साल की सजा। वाराणसी फास्ट ट्रैक कोर्ट ने सुनाई है सजा। रेप केस में मौलाना जर्जिस को सजा सुनाई गई है। ये बड़ी खबर इस वक्त वाराणसी से, जहां मौलाना जर्जिस को 13 साल की सजा सुना दी गई। को चाहे गुमराही पर ही रखे, लेकिन मेरी कोशिश, मेरी मेहनत रहेगी। तुम हमें रोक नहीं सकते, तुम हमें डरा नहीं सकते। तुम्हारे दाखतों से, तुम्हारे धमकियों से हम डरने वाले नहीं। ठीक वही जवाब मैं आपके इस मंच से इन कुफ्फार को, इन मुशरिकीन को, इन दुश्मनाने भारत को, इन दुश्मनाने मानवता को, इन दुश्मनाने डेमोक्रेसी को, इन दुश्मनाने जमहूरियत को, इन तमाम को कहता हूं कि जैसे मेरे नबी ने जवाब दिया था, वैसे हम तुम्हें जवाब देते हैं। तुम्हारे डराने से, ये तुम्हारे भगवा पहनने से या तुम्हारे गेरवा पहनने से आज हम भारत में अपने मजहब पर अमल करने से बाज नहीं आ सकते। तुम अगर किसी की दाढ़ी पकड़कर मारोगे तो क्या हम नमाज पढ़ना छोड़ देंगे? क्या हम तुम्हारी टोपी को, तुम हमारी टोपी को उछालोगे तो क्या हम टोपी लगाना छोड़ देंगे? क्या हमारी बेटी की पीछे अगर जय श्री राम का नारा लगाओगे तो क्या हमारी बेटियां हिजाब पहनना छोड़ देंगी? अगर तुम्हारा ये गुमान है, अगर तुम्हारी ये ख्याल है, तो मैं सिर्फ भारत नहीं, पूरी दुनिया के लोगों को कहना चाहता हूं, एक बात याद रखो। जो जवाब बीबी सुमैया का था, अबू जहल के सामने कहा था कि अबू जहल तुम हमारे जिस्म के एक खून का एक एक कतरा निकाल कर फेंक दो दुनिया में, मैं फिर भी अल्लाह तबारक व तआला के भेजे हुए नबी के फरमान के मुताबिक, मैं उनके फरमान से और उनकी लाई हुई शरीयत से अपना मुंह नहीं मोड़ सकती। तुमको जो करना हो तुम कर लो। क्या तुमको मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो वसीयत याद नहीं है? क्या तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह की उन बातों को भुला चुके हो? हमारे नबी ने, आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा था, ए मेरे प्यारे सहाबा, तुम्हें आग में रखकर जलाकर भस्म कर दिया जाए या तुम्हें अंगारों पर लिटाकर जला दिया जाए, तुम्हारे जिस्म के टुकड़े कर दिए जाए, लेकिन अल्लाह के साथ किसी दूसरे को शरीक मत करना और जानबूझकर फर्ज नमाज को तर्क मत करना और कभी शराब मत पीना। आज मैं वही जवाब देता हूं कर्नाटका के उन हंजारों को, आज मैं वही जवाब देता हूं एशिया महाद्वीप के उन धर्म के दुश्मनों को जो हमारे इस्लाम को, कुरान को, शरीयत को, नमाज को, अजान को, मदरसों को, पर्दे को, टोपी को, दाढ़ी को, बहन को, बेटियों को आज भगवा कपड़ा पहनकर डराना चाहते हैं। जो जवाब बीबी सुमैया का था अबू जहल के सामने, तुम्हारे इन करप्ट नेताओं के सामने आज अब्दुल्ला सालिम का भी वही जवाब है। लाख कोशिश कर लो, इस धर्म को नहीं मिटा पाओगे। हम शहीद हो जाएंगे अपने इस देश में, लेकिन अपने मजहब पर अमल करना नहीं छोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा है कि दुनिया के अंदर तुम्हें भेजा जा रहा है, इस दीन की वजह से, इस शरीयत की वजह से, इबादत की वजह से भेजा जा रहा है। हम इबादत करेंगे, तुम्हारे डराने से नहीं डरेंगे। और फिर सुन लो, भारत का संविधान भी हमें कहता है, अगर तुम मुसलमान हो, फ्रीडम टू मैनेज रिलीजियस अफेयर्स, अगर तुम मुसलमान हो तो अजान दे सकते हो। क्यों? क्योंकि भारत के संविधान का आर्टिकल नंबर 26 चीख चीख कर कहता है कि हर मजहब के लोग अपने अपने मजहब पर अमल कर सकते हैं, कोई देश में नहीं रोक सकता किसी को। जो जवाब बीबी सुमैया का था वही जवाब हमारा आज भी है, और हमारा ये जवाब देश के खिलाफ में नहीं है, देश के खिलाफ नहीं। अगर हम यहाँ तकरीर कर रहे हैं तो कुछ लोग ये कहेंगे कि मौलाना आप तो धार्मिक हो गए, आप तो देश के विरोधी हो गए। नहीं जी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जवाब दिया था कुफ़ार को, मुशरिकीन को, तो हम भी ये जवाब देते हैं आज के कुफ़ार मुशरिकीन को। रही बात ये कि भारत में क्या मज़हब पर अमल करना गुनाह है? बिल्कुल गुनाह नहीं। भारत के संविधान का आर्टिकल नंबर 26 जो है, फ्रीडम टू मैनेज रिलीजियस अफेयर्स, मैं इसको बहुत प्यार से समझाता हूँ और आप सबको याद होना चाहिए ये आर्टिकल। ये भारत के संविधान का अनुच्छेद नंबर 26, इसमें लिखा है फ्रीडम टू मैनेज रिलीजियस अफेयर्स। फ्रीडम मतलब आज़ाद, हर आदमी अपने मजहब पर अमल करने के लिए आज़ाद है, संविधान कह रहा है। हाँ,
اگر آپ سڑک پہ چلتے ہوئے راستے پر مصلی بچھا کر نماز پڑھنے لگ جائیں، آپ کہیں گے کہ جی فریڈم ہے، آزادی ہے، اور پھر پوری ٹریفک جام ہو جائے تو یہ غلط ہے، ایک مورلٹی کے خلاف ہے، یہ سوشل کے خلاف ہے، سوشلزم کے خلاف ہے۔ آپ کے دھرم پر عمل کرنے سے بھارت کے کسی ناگرک کو، کسی انسان کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، یہ مطلب ہوتا ہے فریڈم ٹو مینیج ریلیجیس افیئرس۔ یہیں سے بات آتی ہمارے بچوں کی، ہمارے بیٹیوں کے پردے کی، یہیں سے بات آتی حجاب کی۔ تو حجاب پر عمل کرنا، حجاب کو پہننا منع نہیں ہے۔ کہاں منع نہیں؟ بھارت کے سمویدھان۔ جب سمویدھان میں منع نہیں ہے تو پھر یہ کون لوگ ہیں جو منع کر رہے ہیں؟ یہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر منع کر رہے ہیں تو وہ سمویدھان کے خلاف وہ کر رہے ہیں۔ سمویدھان کہہ رہا کہ پہنو، اور وہ کیا کر رہے ہیں کہ مت پہنو۔ تو ہم تو دیش کے سمویدھان کے مطابق، اور وہ دیش کے خلاف۔ تو نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو وہ لوگ خریدنے آئے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا کہ جتنی بھی طاقت لگا لو، ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کام کے لیے اس دھرتی پہ بھیجا میں کر رہوں گا۔ محمد الرسول اللہ اگر ڈر جاتے، پریشان ہو جاتے، گھبرا کر بیٹھ جاتے تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام آج ہم تک یہ دین نہ ہوتا، آج قرآن ہم تک نہیں پہنچتا، آج بخاری ہم نہیں پڑھ پا رہے ہوتے، آج مسلم ہم نہیں پڑھ رہے ہوتے، آج ابو داؤد ہمارے سامنے نہیں ہوتا، ترمذی ہمارے سامنے نہیں ہوتی، آج ہمارے سامنے میں ابن ماجہ نہیں ہوتی۔ یہ احادیث کی بڑی بڑی کتابیں صحاح ستہ۔ اگر نبی پاک علیہ السلام ڈر گئے ہوتے، ڈرے نہیں، آپ نے پیار سے ان کو سمجھایا۔ آپ نے کسی بھی انسان کو تبلیغ اسلام کے لیے کسی بھی انسان پر ظلم زیادتی نہیں کی۔ اگر کوئی بولتا ہے کہ نہیں جناب محمد الرسول اللہ نے ڈرا کر دھمکا کر صحابہ کو کلمہ پڑھایا، بالکل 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 غلط بات۔ آپ علیہ السلام کے حسن اخلاق کو دیکھ کر دوست تو ویسے بھی دشمن تو ویسے بھی دوست بن جاتے تھے۔ 6 سال نبوت کے گزر گئے، 5 سال میں جب پریشانی زیادہ ہو گئی تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 12 مرد اور 4 عورتوں کے ساتھ ایتھوپیا چلے گئے، مجبور ہو کر چلے گئے۔ کیوں؟ جی نماز نہیں پڑھنے دے رہے، عمل کرنے نہیں دے رہے، اللہ کی عبادت نہیں کرنے دے رہے، تو یہاں سے چلے گئے ایتھوپیا۔ آج کے زمانے میں اس کو ایتھوپیا بولا جاتا ہے۔ شاہ حبش نجاشی ملکہ حبش ایتھوپیا، وہاں کے بادشاہ کے پاس کچھ ایسی افواہ پھیلی کہ مکہ میں سارے مسلمان ہو گئے۔ ان کے جانے کے بعد محمد الرسول اللہ نے آیت تلاوت کی، وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ۔ یہ پڑھ رہے تھے تو اچانک کفار مکہ جو بیچ میں تھے وہ قرآن کریم کے اعجاز و اکرام کو دل میں ایسی ہیبت تاری کی، سب کے سب سجدے میں چلے گئے۔ بعد میں جیسے سجدے سے اٹھے، ارے ہم لوگوں سے we have big mistaken, we have committed big mistake، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ لیکن یہ افواہ پھیل گئی تو وہ لوگ پھر واپس آنے لگے، کچھ لوگ وہیں پر رہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ آپ رکے نہیں، آپ کعبۃ اللہ جاتے، نماز پڑھتے، آپ کو پریشان کیا جاتا۔ کبھی کبھی تو ایسا ہوا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے گردن پر اونٹ کی، بکری کی اوجڑیاں رکھ دی گئی۔ آپ علیہ السلام کو عقبہ ابن ابی معیط نے گلے میں کپڑا ڈال کر ایسے لپیٹا اور گھسیٹنے کی کوشش کی گئی۔ حضرت ابو بکر صدیق دور کر کے آئے اور یہ کہا کہ اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، پاگل ہو گئے ہو، ایک ایسے آدمی کو تم قتل کرنے چلے ہو جو صرف یہ کہتا ہے کہ ہمارا رب اللہ ہے، جو صرف یہ کہتا ہے کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے، کیوں مارتے ہو؟ آپ علیہ السلام نے کسی سے ہاتھا پائی نہیں کی۔ یاد ہوگا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کیوں لائے؟ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ کوہ صفا پہاڑی کے پاس محمد الرسول اللہ تھے۔ ابو جہل ادھر سے آیا تو محمد الرسول اللہ کو برا بھلا کہا جاتا ہے کہ ایک پتھر بھی مارا، آپ کا پاؤں، آپ کا پیر زخم ہو گیا، خون نکلنے لگا۔ تو وہاں پر قریب میں ایک
लौंडी एक बांदी देख रही थी। अबू जहल तो चला गया, मोहम्मद रसूलुल्लाह खामोश रहे। बताओ दुनिया वालों, कितने हलीम, कितने बुरदबार, कितने नेक इंसान थे कि लोग पत्थर भी मारते थे, मोहम्मद रसूलुल्लाह को तो पलट कर जवाब नहीं देते थे। आज उनको लोग गालियां देते, आज उनके शान में तौहीन आमेज कलिमात बोलते। उनकी सीरत को घर घर तक, जगह जगह तक बोलने की ज़रूरत है। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने एक लफ्ज़ नहीं कहा। उधर से हज़रत